जिसको तिबा हुए 22 बरस हुए, ये अल्फाज कुछ थोड़े नहीं है, चुनाचे वो मुकालमात अच्छा इलाही। बस बस रुक जाए बस ठीक हो। अच्छा बराहीन अहमदिया में से आप कोई दिखा सकती हैं ये अल्फाज? नहीं, मैंने नहीं देखे ब्रायनी अहमदिया में। नहीं देखे आपने? तो मैं पूछ सकता हूँ क्यों नहीं देखे? क्या आपके इल्म की कमी है, या जानबूझ के आपने नहीं देखे, या आप देखने ही नहीं चाहते थे, या वजह कोई दरियाफ्त कर सकता हूँ? मतलब मैंने तो इन लोगों से पूछा है ना, अभी वो बैठे हुए थे, अगर आप उनसे पूछते तो वो कहते हैं नबी का दावा ही कोई नहीं। ओ नहीं, ओहो नहीं, मैं किसी और से मुखातब नहीं, क्योंकि आपका ये एक बहुत अरसे से ये आप क्लेम कर रहे हैं कि देखो जी मिर्ज़ा कादियानी ने कोई नबूवत का दावा किया ही कोई नहीं। मैंने कहा चलो नीचे बैठ के मैं सुन रहा था, मैंने कहा चलो आज ये कट्टी कट्टा काट ही देते हैं बैठ के, तो अच्छे माहौल के अंदर बैठ के, क्योंकि मुझे ये पता है कि आप जब जी चाहे मुझे उतार दे नीचे, लेकिन फिर भी मैं आ गया हूँ, तो कर लेते हैं बात। अच्छा ये बराहीन अहमदिया वो ही है कि जो मिर्ज़ा कादियानी के ऊपर इल्हाम हुई है ये किताब? मिर्ज़ा कादियानी रूहानी खज़ाइन जिल्द 5 सफ़ा 657 के ऊपर कहता है, इश्तिहार उसने दिया कि किताब बराहीन अहमदिया जिसको खुदा ताला की तरफ से मुअल्लिफ ने मुल्हम व मामूर होकर बगर्ज़े इस्लाह व तजदीद दीन तालीफ किया है। वो कहता है ये पूरी की पूरी किताब जो है ना, ये मुझे खुदा की तरफ से इल्हाम हुई है, ये अल्लाह ने मुझे लिखवाई थी। एक तो ये आप ज़हन नशी रखिएगा कि जिस बराहीन अहमदिया का ये अभी हवाला दे रहा है, ये इसको ये इल्हाम हुई है ये किताब। अगली बात ये है कि ये जो क्लेम कर रहा है कि देखो जी बराहीन अहमदिया में तो इस किस्म के अल्फाज तो 22 बरस पहले ही आ चुके थे, बहुत ज्यादा। तो मैं यहाँ पे दावा करता हूं कि बराहीन अहमदिया के वो कौन से अल्फाज है जो 22 बरस पहले मिर्जा कह रहा है कि मुझे वो खुदा ने बताए थे जी, हालांकि ऐसा नहीं है, ये मैं दावा कर रहा हूं, ऐसा है ही नहीं। ये मिर्जे ने मुफ्ती कज्जाब है, मिर्जा फ्राडिया है, मिर्जे ने मुफ्ती झूठ साहब बोला। मैं ये चाह रहा हूँ, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर, माजरत आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ। मैं ये चाह रहा हूँ कि वो नीचे जो मिर्ज़ा साहब के मानने वाले मौजूद हैं उनको बुला लेते हैं, तो मेरा ख्याल है नहीं कि नहीं, मैं और उनसे किसी से गुफ्तगू बात हो नहीं जाएगी। करूंगा जी, मैं कादियानियों से नहीं बात करूंगा, मैं सिर्फ मलक साहब से बात करूंगा। करानी है अगर बात तो करवाए मलक साहब से, तो अगर कहते हैं तो मैं यही स्टॉप कर देता हूँ, कोई मसला नहीं। नहीं, आप अपनी बात जारी रखें, स्टॉप आप क्यों करेंगे? जी जी मलक साहब, मैं ये चाह रहा था कि वो बात ये करें जो मेरा ज़्यादा दावा बेहतर है, मलक साहब है, को। और इस दावे को क्या आप तोड़ सकती हैं? ये मिर्जे कादियानी की किताब बराहीन अहमदिया जो उसने खुदा की तरफ से मुल्हम होकर लिखी थी, उसके अंदर इस किस्म के लफ्ज कोई नहीं है। मिर्जे ने ये झूठ बोला, फ्रॉड की है, झूठ बोला है। मैंने तो ब्रायनी अहमदिया कभी खोली भी नहीं, कभी देखी भी नहीं। खोली भी नहीं। इसी इसी एक गलती के इजाले के ऊपर आपने बड़ी बड़ी बातें की कि देखो जी इसी के अगले सफे के अंदर उसने इनकार किया है। जब आपने ये किताब पढ़ी तो आप के अंदर ये बराहीन अहमदिया का जिक्र था, आपने उसको खोल के भी देखा नहीं है कभी? ब्रायनी अहमदिया तो वो उससे पहले की है ना, जो दावा ओ करने से भाई पहले। वो तो पहले किया, लेकिन इसका जिक्र तो उसने एक गलती के इजाले के अंदर किया है ना, तो आपने खोलना पसंद भी नहीं किया कि उसको पहले मैं खोल के देख ही लूं। नहीं, जब वो है ही नबूवत से पहले की किताब, तो उसको क्या कर, कौन सी नबूवत के पहले की किताब है? जिसका सब लोग दावा करते हैं, अगर वो क्योंकि नबूवत। किसे नबूवत के पहले की? फंस गया ना, फंस गया ना बंदा, फंस गया जी। केड़े नबूवत है पहले दी किताब है जी? है आपका कादियानी नहीं है, हाँ अल्लाह हाँ का। हाँ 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 हाँ, तो मैं आपको इधर इसी फंसा मौजू दूं, के ऊपर तो हम मुकालमा कर रहे हैं कि मिर्जे कादियानी ने नहीं, नबूवत का दावा किया था, आप कह रहे हैं नहीं किया। तो अभी किया। आपके मुंह से निकल आया ना कि अगला उसने बंदा नबूवत के पढ़ो। दावे से पहले की वो किताब लिखी है, देखा तो ना? आपको मैं अभी फंसाऊं, फिर इधर आप इधर से उठ के फुला जाएंगे, फंसा लें, फंसाए जी, फंसाए, फंसाऊं? बिस्मिल्लाह करें। चलो ठीक अभी आप कह रहे हैं, अभी आपने तस्लीम कर लिया कि उसने दावा नबूवत से पहले की वो किताब लिखी है। है, देख लेना। एक सेकंड में नहीं, आपको, वो तो उन्होंने पहले भी मान लिया है। मेरा ख्याल है कि आपस में इस तरह कोई अच्छी बात नहीं है, मतलब कैसर साहब, ये कोई अच्छा तरीका नहीं। एक सेकंड ठहरे जरा। नहीं, नहीं जी रहने देना, फंसाए जी, आप फंसाए। जो भी नहीं सेकंड नहीं देना चाह फंसाए रहे हैं आप रहने फंसाए, दें, बस कोई कर बात दें। नहीं, मुफ्ती साहब, फंसाने दें, कोई बात नहीं। ये आपकी किताब है, कौन सी जनाब? ये आपकी किताब है, ये पढ़ें। कौन सी जनाब? मैं वो वर्का भी दे देता हूँ आपको। हाँ जी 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 बिल्कुल।
ثانی ملک آپ کیسر صاحب یہ آپ رہنے دیں، میں اس چیز کو نہیں کرنے دوں گا، ملک صاحب رہنے دیں، کیونکہ آپ نہیں نہیں یار یہ کیا مسئلہ ہے، ایک منٹ رکیں تو صحیح. جی سننے دیں ان کو، سنیے. یہ آپ کی کتاب ہے یہ والی، یہ آپ کون کی سی ویب جناب؟ آپ کی کیا ویب نام ہے؟ سائٹ پہ لگی ہوئی ہے. ویب سائٹ پہ کیا لگی ہوئی ہے، کیا لکھا ہوا ہے؟ تحریک ختم نبوت میں شاہ احمد نورانی کا کردار. اچھا جی بولیں جی، کیا لکھا ہوا ہے اس میں؟ آپ نے اس میں ایک بات لکھی ہے، جی جی اب اس بات کو آپ خود پڑھیں کہ آپ نے اس میں جی کیا جی لکھا. ایک منٹ مجھے پھر نا وہ فورم کے اوپر نکال ہی لینے دیں. کیا تحریر ہے، ذرا اوپر عنوان بتائیے گا. آپ جو ہائی لائٹڈ چیزیں نا اس کو پڑھیں. بھائی وہ تو لے پڑھتا ہوں، آپ مجھے بتائیں تو صحیح عنوان کیا تھا، میں سرچ کر لوں نا. شاہ احمد نورانی کا کردار، تحریک ختم نبوت میں شاہ احمد شروع سے نورانی. پڑھے. تحریک ختم نبوت میں شاہ احمد نورانی کا کردار. ایک دیکھ لیتے ہیں جی. ایک ہاں بالکل یہ مضمون اور آگے لکھا ہوا ہے کہ ماخوذ از ویب سائٹ. وہ ذرا نکالے ذرا وہ فرسٹ پیج. یہ آپ نے جو لکھا، یہ بات ایک منٹ وہ پیج نکالے، پہلے سب سے پہلے پیج نکالیں. نکلا ہے نا آپ کے سامنے، اس کو پڑھیں. اوہو نہیں، وہ جو پہلا آپ نے دکھایا وہ دکھائیے لوگوں کو، تاکہ تصویر کے دونوں رخ سامنے آنے چاہیے. یہ رہا. ہاں یہاں پڑھے وہ آگے انڈر بریکٹ کیا لکھا ہوا ہے عنوان کے آگے. کیا لکھا ہوا ہے، پڑھیں کیا لکھا ہوا ہے آپ بتا دینا. پڑھیں نا یار، پڑھیں عنوان کے آگے کیا لکھا ہوا ہے. آپ نے یہاں پہ لکھا ہے کہ شاہ احمد نورانی نے جب نہیں نہیں عنوان پہلے عنوان کلیئر کر لے. عنوان کیا لکھا ہوا ہے؟ ہوا ہی نہیں ہے یہ. او بھائی ٹھیک ہو گیا، آپ عنوان پہلے پڑھیں ذرا عنوان. آپ نے تو لکھا ہے کہ جی یہ اسمبلی میں سوال بھائی ہوئے. یار یہ میری سکرین بڑی کریں پھر، چلیں میں دکھا دیتا ہوں. یہ غور، یہ میدان، آپ نے بہت یہ جو آپ ایک غلط بیانی اور غلط آپ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. مائک، یہ میری سکرین بڑی کریں ذرا، یہ پھر میں دکھاؤں نا. یہ بڑی کریں سکرین. یہ دیکھیں جی ختم نبوت فورم کے اوپر یہ دکھا رہے ہیں، یہ تحفظ ختم نبوت میں علماء و مشائخ کا کردار، اور آگے ہے یہ انڈر بریکٹ کے ماخوذ اب از ویب سائٹ. یعنی یہ ویب سائٹ کا ایک ڈیٹا اٹھایا گیا ہے. اور یہ کس ویب سائٹ کا ڈیٹا اٹھایا ہے؟ یہ والی، یہ ویب سائٹ میرے سامنے کھلی ہے اور یہ مضمون آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ تحریر میری تو نہیں ہے، یہ تو میں نے کسی کی اٹھا کے یہاں پہ لگائی ہے اور آپ نے اس کو میرے اوپر ڈال دی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ ٹھیک ہو گیا نا. آپ نے پہلی چیز تو یہ کہ آپ نے یہ میرے اوپر ڈال دیا، حالانکہ یہ میں نے لگائی ہے لیکن کہیں سے اٹھا کر کے یہ تحریر لگائے. اچھا یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے بتائیں؟ آپ پڑھیں نا. نہیں وہ نہیں مجھ سے پڑھا جا رہا. یہ فورم میں نے اوپن کیا ہوا ہے، یہاں سے مجھے بتائیں، سکرین بڑی کریں، کیا لکھا ہوا ہے مجھے. اس میں یہ جو تحریر لکھی ہوئی انڈر دا بریکٹ، اس کو پڑھیں جو ہائی لائٹڈ ہوئی ہے. یہ بات نہیں نہ مجھے سمجھ آ رہی. یہاں میں فورم کھولا ہوا ہے، مجھے بتائیں کہاں سے پڑھنا ہے.